नाज़रीन आदाब, 19 जुलाई 2022 मुताबिक 19 ज़िलहिज्जा के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। वक़ार रिज़वी लखनवी तहजीब की जीती जागती तस्वीर थे। उनका एक अलग किस्म का मिजाज और स्वभाव था। वो कम वक्त में हमसे बिछड़ गए, लेकिन इतने कम वक्त में भी वो इतने अहम कारनामे अंजाम दे गए जिन्हें इंसानियत ता देर याद रखेगी। इन ख्यालात का इजहार साबिक नायब वज़ीर आला उत्तर प्रदेश डॉक्टर दिनेश शर्मा ने अवधनामा हाउस उर्दू मीडिया सेंटर वाक़े साकेत पल्ली में रोजनामा अवधनामा के 22वें यौम तासीस के मौके पर बहैसियत मेहमान खुसूसी खिताब करते हुए किया। उन्होंने अवधनामा उर्दू हिंदी के बानी वक़ार मेहदी रिज़वी को याद करते हुए उनसे अपने देरीना ताल्लुक का इजहार किया और कहा, वक़ार रिज़वी ने अपने अखबार को एक मोतबरियत दी और कभी अपने क़ारीन के जज्बात को मनफी तौर पर उभारने की कोशिश नहीं की। डॉक्टर दिनेश शर्मा ने कहा कि अवधनामा उर्दू की तहजीबी तारीख है। उन्होंने अपनी नेक ख्वाहिशात का इजहार करते हुए कहा कि मेरी दुआ है कि अवधनामा अपने मिशन के साथ हमेशा आगे बढ़ता रहे और सहाफत की नई बुलंदियों तक पहुंचे। प्रोफेसर शारिब रिदौलवी ने अपने मुख्तसर सदारती खिताब में अवधनामा के फाउंडेशन डे पर सभी को मुबारकबाद देते हुए कहा कि 22 बरस की जिंदगी में अवधनामा ने एक तारीख बनाई है और फिक्री तौर पर जर्नलिज्म के तसव्वुर को तब्दील किया है। उन्होंने कहा कि हमारे यहाँ जर्नलिज्म का तसव्वुर ये रहा है कि लोगों को लड़ाओ और अखबार फरोख्त करो, लेकिन अवधनामा ने इसे बदला और ये पॉलिसी अपनाई कि लोगों को मिलाओ और अखबार के जरिए इंसानी कदरों को फरोग दो। साबिक अबूरी वज़ीर आला डॉक्टर अम्मार रिज़वी ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि वक़ार रिज़वी का जब भी जिक्र आता है तो मैं जज्बाती हो जाता हूँ। उनकी कमी हमेशा महसूस होती रहेगी। उन्होंने कहा कि वक़ार रिज़वी खुशनसीब थे कि उन्हें तकदीस फातिमा जैसी हमसफर मिली, जिन्होंने वक़ार के बाद उनके मिशन को पूरी तनदेही से जारी रखा है और मुसलसल उसे बुलंदियों की तरफ ले जाने में सरगर्म अमल है। इससे पहले प्रोग्राम की निज़ामत की बागडोर कई ज़बानों की बिलखुसूस रूसी ज़बान और अदब पर अबूर रखने वाली प्रोफेसर साबरा हबीब ने संभाली। उन्होंने कहा कि वक़ार रिज़वी गीता के उस श्लोक की अमली तफसीर थे कि तुम कर्म करो और फल की इच्छा मत करो। वक़ार रिज़वी एक बेलौस और बेगरज और फरिश्ता सिफत इंसान थे। प्रोग्राम के आगाज में अवधनामा के रुकन मुसी रजा ने अवधनामा का सफरनामा अवधनामा एक मिशन एक तहरीक के उन्वान से पेश किया, जिसमें उन्होंने अवधनामा की इर्तिकाई तारीख और उसकी हुसूलियाबियों को इजमाली तौर पर पेश किया। प्रोग्राम के इख्तितामी मरहले में मोहतरमा तकदीस फातिमा रिज़वी ने गुलूगीर आवाज़ में जुमला मेहमानों, जुमला सामीन, अवधनामा के अराकीन और अज़ला के मुआविनीन के तई कलामात तशक्कुर अदा करते हुए बिलखुसूस नज़र मेहंदी का भी जिक्र किया और उनका भी शुक्रिया अदा किया। कांग्रेस ने महंगाई के मसले पर बहस का मुतालबा करते हुए लोकसभा में हंगामा खड़ा कर दिया, जिसकी वजह से ऐवान की कार्रवाई पीर को दिन भर के लिए मुलतवी कर दी गई। जैसे ही 2 बजे ऐवान की कार्रवाई शुरू हुई, कांग्रेस के अराकीन महंगाई के मसले पर बहस का मुतालबा करते हुए ऐवान के वसत में आ गए और नारेबाजी शुरू कर दी। प्रेजाइडिंग ऑफिसर राजेंद्र अग्रवाल ने हंगामा आराई में जरूरी कागजात मेज पर रखे। वजीर कानून किरण रिजिजू ने हंगामा आराई के दरमियान फैमिली कोर्ट्स तरमीमी बिल 2022 पेश किया। हंगामा आराई के दरमियान कांग्रेस के लीडर अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि वो फैमिली कोर्ट तरमीमी बिल 2022 की मुखालिफत करते हैं। हुकूमत पहले महंगाई के मामले पर ऐवान में बहस करे। कांग्रेस के अरकान के अलावा राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के हनुमान बेनवाल भी ऐवान के वसत में प्ले कार्ड लेकर आए। उन्होंने फौज की भर्ती में लाई गई अग्निवीर स्कीम को वापस लेने का मुतालबा करते हुए नारे लगाए। ऐवान में बढ़ते हुए हंगामे को देखते हुए प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने ऐवान की कार्रवाई दिन भर के लिए मुलतवी कर दी। जीएसटी काउंसिल के फैसले के निफाज के बाद आज से खाने पीने की कई अशिया महंगी हो जाएंगी। इनमें पहले से पैक शुदा और लेबल शुदा खाने जैसे आटा, पनीर और दही शामिल हैं। अब उन पर 5% जीएसटी अदा करना पड़ेगा। इसी तरह 5,000 रुपए से ज्यादा किराए लेने वाले अस्पताल के कमरों पर भी जीएसटी अदा करना होगा। इसी के साथ 10,000 रुपए यौमिया से कम किराए वाले होटल के कमरों पर 12% की शरह लागू है। कांग्रेस जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी वाड्रा ने कहा कि पहले पेट्रोल, डीजल, खाना पकाने की गैस महंगी हुई, दही, आटा, अनाज भी आज से महंगा हो गया। मोदी जी के खरबपति दोस्तों को फायदा पहुंचाने के लिए आने वाले वक्त में बिजली महंगी हो जाएगी। कुछ लोगों के लिए अंधाधुंध कमाई का इंतजाम किया जा रहा है, लेकिन गरीब और मुतवस्सित तबके को रेवड़ी कल्चर कहकर बदनाम किया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट ज्ञान व्यापी इहाते में मुबैना तौर पर मिले शिवलिंग की पूजा जियारत करने, ग्राउंड पेंट रेटिंग, राडार यानी जीपीआर सर्वे और कार्बन डेटिंग का मुतालबा करने वाली
عرضی پر سماعت کے لیے متفق ہو گیا ہے۔ ذیلی عدالت کے حکم پر پہلے کرائے گئے سروے کے دوران گیان واپی مسجد کے وضو خانے علاقے میں شیولنگ ملنے کا دعویٰ کیا گیا تھا۔ عدالت عظمیٰ نے معاملے کو 21 جولائی کو فہرست بند کرنے پر اتفاق ظاہر کیا۔ اتر پردیش کے ضلع وارانسی میں واقع گیان واپی مسجد احاطے میں پوجا پاٹ کی اجازت دینے کے معاملے میں پیر کو ضلع جج کی عدالت میں سماعت کے دوران ہندو فریق نے دعویٰ کیا کہ احاطے میں ماں شرنگار گوری کی پوجا 1993 تک مستقل طور سے ہوتی رہی۔ اس کے بعد 1993 سے اب تک اتر پردیش حکومت ریگولیٹری آرڈر کے تحت پوجا ارچنا ہو رہی ہے۔ اس سے صاف ہے کہ یہ عرضی 1991 کی عبادت گاہوں سے متعلق قانون کے دائرے میں نہیں آتی ہیں۔ ہندو فریق کے دلائل سننے کے بعد ضلع جج ڈاکٹر وشویش نے معاملے کی سماعت کی اگلی تاریخ 19 جولائی طے کی ہے۔ معاشی بحران سے دوچار سری لنکا میں آج پیر کے روز سے ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے۔ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق سری لنکا کے قائم مقام صدر رانیل وکرما سنگھے نے آئین کے آرٹیکل 40(1)(c) اور سیفٹی آرڈیننس کے آرٹیکل 02 باب 40 کے تحت حاصل اختیارات کی بنیاد پر ایمرجنسی کا اعلان کیا ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ سری لنکا میں پبلک ایمرجنسی کا اعلان عوامی تحفظ اور امن عامہ کے تحفظ کے پیش نظر کیا گیا ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے رائٹرز کی رپورٹ کے مطابق ملک میں ہنگامی حالات کے نفاذ کا مقصد اس ہفتے کے آخر میں نئے صدر کے انتخاب کے لیے پارلیمان میں ہونے والی ووٹنگ سے قبل بدامنی کو روکنا اور امن و امان کی صورتحال کو قابو میں رکھنا ہے۔ دنیا بھر میں آج بڑی شان و شوکت سے جشن غدیر منایا جا رہا ہے۔ آج یوم غدیر ہے، وہی دن جب اس سے تقریباً 1432 برس قبل نبی خاتم پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے آخری حج سے واپسی کے موقع پر خم کے میدان میں حاجیوں کے درمیان اپنے بھائی علی کا ہاتھ بلند کر کے ارشاد فرمایا تھا کہ من کنت مولا ہو فہذا علی مولا، جس کا میں مولا ہوں علی اس کے مولا ہے، اور جو پیغمبر اسلام نے علی کو امت کا مولا قرار دیا۔ اسی مناسبت سے آج دنیا بھر میں بالخصوص ایران، عراق، ہندوستان، پاکستان، افغانستان، یمن، شام، لبنان، دیگر اسلامی اور غیر اسلامی ممالک میں اس تاریخی واقعے کی یاد بڑے جوش و خروش اور مذہبی عقیدت کے ساتھ منائی گئی۔ امریکی شہر انڈیانا پولیس کے باہر ایک شاپنگ مال کے فوڈ کورٹ میں ایک بندوق بردار شخص نے فائرنگ کر کے 3 افراد کو ہلاک کر دیا۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کی رپورٹ میں انڈیانا پولیس اسٹار کے حوالے سے بتایا گیا کہ گرین ڈو پارک میں مال میں شام کو پیش آنے والے اس واقعے میں 2 دیگر افراد زخمی ہوئے ہیں۔ ایران کے وزیر خارجہ نے اپنے عراقی ہم منصب سے ٹیلی فون پر گفتگو میں علاقے میں امن و استحکام کو مضبوط و مستحکم بنانے کے لیے علاقائی مذاکرات کے عمل کو آگے بڑھانے سے متعلق عراق کی تعمیری کوششوں کی قدردانی کی ہے۔ اسلامی جمہوریہ ایران کے وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہیان اور عراق کے وزیر خارجہ فؤاد حسین کے درمیان ٹیلی فون پر ہونے والی گفتگو میں مختلف موضوعات من جملہ 2 طرفہ تعلقات اور علاقائی مسائل کے خاص طور سے تہران اور ریاض کے درمیان مذاکرات کے عمل پر بات چیت ہوئی اور فریقین نے مختلف مسائل پر تبادلہ خیال کیا۔ جہاد اسلامی فلسطین نے اعلان کیا ہے کہ فلسطین کی تحریک استقامت غاصب صہیونی حکومت کی ہر طرح کی جارحیت کا مقابلہ کرنے کے لیے آمادہ ہے۔ دوسری جانب صہیونی فوج نے غزہ کے ساتھ ہونے والی ممکنہ جنگ پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ جہاد اسلامی فلسطین کے رہنما احمد المدلل نے کہا کہ امریکی صدر کے دورہ تل ابیب کے بعد غاصب صہیونی حکومت کے عبوری وزیر اعظم کی دھمکیاں ان کی انتخابی مہم کا حصہ ہے، جس کا مقصد غاصب صہیونیوں کی خوشنودی حاصل کرنا ہے۔ فلسطین کی تحریک استقامت غاصب صہیونی حکومت کی ہر طرح کی جارحیت کا مقابلہ کرنے کے لیے آمادہ ہے۔ یونٹی کالج کے طلبہ و طالبات نے اس سال ICS ہائی اسکول کے امتحان میں عمدہ کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے شاندار کامیابی حاصل کی۔ یونٹی کالج کے درجہ ہائی اسکول کے طالبات نے اس سال ICS کے امتحان میں عمدہ کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے شاندار کامیابی حاصل کی اور پچھلے تمام ریکارڈ توڑ دیے۔ امتحان میں 126 طلبہ و طالبات شامل ہوئے، جن میں سے 34 طلبہ و طالبات نے 90% سے زیادہ نمبر حاصل کیے۔ صدیق حسن مصنع نے 98.4% کے ساتھ اول، محمد صادق نے 98.2% کے ساتھ دوسرا اور طیبہ باسط اور فاطمہ نقوی نے 95.8% نمبروں کے ساتھ کالج میں تیسرا مقام حاصل کیا۔